हाँ जी मित्रों, दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, कैसे हो। आज आपको मैं ना लस्सी बनाने का बड़ा अच्छा तरीका जो मैंने अपनाया है ना, मैंने इस बोतल के अंदर 2-3 चम्मच, बड़े चम्मच, बड़े वो जो खाने वाले चम्मच होते हैं ना, वो दही के डाले हैं और आधा पानी डाला है, थोड़ी सी बर्फ़ डाली है और फिर बग़ैर किसी ग्राइंडर के किसी के मैंने लस्सी कैसे बनाई है, ये ऐसे की है। नमक भी थोड़ा सा डाला है। ये आप यकीन करें, ऐसे मैंने 2 मिनट की है तो उसके बाद मैंने चखी है, बेहतरीन लस्सी बन गई है, बग़ैर किसी सरजी बिजली के ज़ाया किए, बग़ैर ग्राइंडर के, बग़ैर किसी के हेल्प के। मैंने इसमें वो कीफ लगा के ना, जो ऊपर लगाते हैं, उसमें दही डाली है और ऐसे मैंने 2 मिनट की है। लस्सी बेहतरीन तैयार। ये अभी मैं पी रहा हूँ आपके सामने। बिस्मिल्लाह। यकीन करें, बेहतरीन चीज़ है ये। 2 गिलास लस्सी के मैंने ये तैयार की, उसमें नमक डाला है। मुझे बहुत ही मज़ा आ रहा है। सर जी, सर्दी गर्मियाँ आ गई हैं, घूमती चाय से ना अब कभी कभी ये घूमती लस्सी भी आएगी। बिस्मिल्लाह। ठंडी, मज़े की, टेस्टी टेस्टी। ये तरीके नोट कर लिए। गुड। कैसा लगा है आप बताएं, कैसा लगा जी। ये देखें जी, ये लस्सी, ये बहुत मज़े की सर। तो नींद वाली गोली है सर। हुणे नींद आएगी, देखना, हुणे आ जाएगी नींद। अच्छा जी, खबरें बड़ी हैं और गल वध गई है। मुख्तार गल वधी पई है। जो इमरान खान के उधर धरना दिया था, चुंगी नंबर 26 इस्लामाबाद, उससे 8 घंटे से जनाब अली ट्रैफिक बंद है मुकम्मल और लोग बहुत परेशान हैं। और पिंडी इस्लामाबाद की वाहिद वो रोड है जहाँ से लोग आते जाते हैं। बहुत लोगों को तकलीफ़ है और वो कह रहे हैं जी, सुहेल अफरीदी ने कसम उठाई है कि जब तक इमरान खान को हस्पताल मुंतकिल नहीं करते हम यहाँ से नहीं जाएंगे। और कहते हैं जी, ये मेरा आखिरी फ़ैसला है। और अभी मैं देख रहा था, एक वैगन की छत पे चढ़ के वो तकरीर कर रहे थे और वो कह रहे थे जी, हमारे काफ़ी लोग गिरफ़्तार हुए हैं और 3-4 बंदे ज़ख्मी हुए हैं गोली से। इसका मतलब गोली चली है। ये तो अजीब बात है। मैंने तो 1-2 वीडियो, पता नहीं पुरानी नई सर जी पता नहीं चलता, मैं तो इसकी तस्दीक नहीं कर सकता। वो कहते हैं 4 खुसरे पकड़े गए हैं जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि जनाब शफ़ी जान के हम बंदे हैं और हम इधर इस्लामाबाद में यूनिवर्सिटियों में ये चर्च वगैरह जो है ना उधर की बेचते हैं। और ये मैं आपको ख़ुद कह रहा हूँ कि ये वीडियो चल रही है लेकिन कन्फर्म वीडियो नहीं है। ठीक है ना, कन्फर्म वीडियो नहीं है, मैं आपको ये खुद बता रहा हूँ। सर जी, आजकल नहीं पता चलता कि कौन वीडियो कब बना रहा है क्या नहीं है। अजीब सूरत हाल है। बहरहाल वहाँ हालात ख़राब हैं फ़िलहाल और धरने नहीं हो सकते सर जी। जो ही ये सूरज निकलने की देर है, धरने ये हो सकते हैं? नहीं धरने हो सकते, बिल्कुल। ओ ठीक है, धरने नहीं हो सकते। अच्छा, तो मैं ये कह रहा था कि वो अब हालात फिर ख़राब हैं तो अब क्या करें, ये खुद ही फितना। और इसी दौरान, इनके धरने के दौरान ही 1.5 घंटा तक डॉक्टर जो है इमरान का मेडिकल उन्होंने किया है, चेकअप किया है और उन्होंने कहा जी कि सत्तई खैरा ने इमरान ठीक ठाक है, उसको कोई किसी किस्म की तकलीफ़ नहीं है। ठीक है ना, जेल में। बहरहाल वो कहते हैं ना, हम भी तस्लीम की खू डालेंगे, बेनियाजी तेरी आदत ही सही। इमरान की बहनें लिख के दे दें, हम सियासी बात नहीं करेंगी तो मिले, जितना मर्जी मिले, लेकिन वो भी अपनी ज़िद पे कायम है और वो भी कायम है। ठीक है सर जी। अगली खबर, ट्रंप ने अभी ऐलान किया है कि सोमवार वाले दिन हमला करने में 1 घंटा बाकी रह गया था तो हमें 3 मुल्कों के सरबराहों ने मिन्नत की
اور جس کی وجہ سے حملہ جو ہے وہ ہم نے پوسٹ پون کیا۔ تین ملکوں نے، اس میں سعودی عرب، قطر اور دبئی، انہوں نے ہمیں کہا جی کہ حملہ نہ کرو، اور ہم نے پھر حملہ نہیں کیا، ورنہ ہم 1 گھنٹہ رہ گیا تھا حملہ کرنے میں جو ہم نے طے کیا تھا۔ اور اب جناب علی وہ کہہ رہا ہے ٹرمپ کہ یہ حملہ جمعے کو ہو سکتا ہے، ہفتے کو ہو سکتا ہے، اتوار کو ہو سکتا ہے، یہ وہ کہہ رہا ہے، اور یا سوموار کو بھی ہو سکتا ہے، لیکن سجید اعتبار نہیں، چاہے ہونے ہی کر دے۔ دونوں طرف سے ہائی الرٹ جاری ہے، بالکل ہائی الرٹ دونوں طرف سے۔ حالات ٹھیک نہیں ہیں، ٹینس والے حالات ہیں، اور آپ جنگ لگی تو وہ آسانی سے رکے گی بھی نہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، آسانی سے نہیں رکے گی جنگ، یہ بڑے حالات خراب ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے اس وقت محسن نقوی 5 دن سے ایران میں بیٹھے ہیں، اور وہ منتیں ترلے کر رہے ہیں کہ جناب علی مزید لڑائی نہیں ہونی چاہیے اور آپ صلح صفائی کر لیں۔ 5 دن سے محسن نقوی صاحب ایران میں بیٹھے ہیں، کتنی بڑی ہائی الرٹ جاری ہے، اور یہ سچی صورتحال ہے۔ اور وہ بار بار امریکہ کہہ رہا ہے کہ جناب ایٹم بم وہ کسی وقت بھی چلا سکتے ہیں، اور وہ اسرائیل کو ہی تباہ کریں گے۔ وہ اسرائیل کو تباہ کریں گے، یہ وہ کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آگے سر جی اگلی خبر، امریکہ چین جو ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، امریکہ ابھی چین سے ہو کے آیا ہے نا، تو روس نے کہا میں کیوں پیچھے رہا، آج روس چین پہنچ گیا ہے، ٹھیک۔ اور 22-23 تاریخ کو شہباز شریف صاحب بھی چین جا رہے ہیں 3 دن کے دورے پہ، تو وہاں پہ امریکہ کے بعد روس اور چین، آپ کو پتہ ہے اصل دوستی روس اور چین کی پرانی دوستی ہے، ان کو کہہ لیں آپ ان کی مذہبی دوستی ہے، دونوں ہی کمیونسٹ ہیں نا۔ بس ہاں جی ختم کر دی ہے تو ذرا تسلی ہو گئی ہے آپ کو بھی، دونوں ہی کمیونسٹ ہیں، ان کی دوستی ہے، اور انہوں نے اپنے حساب سے کیا ہے کہ جناب امریکہ کے ساتھ ہم نے کیا ڈیل کرنی ہے اور کیا نہیں کرنی، ٹھیک۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے جناب علی کہ پارلیمنٹ کو مضبوط کرو، اور پی پی کے وفد سے مولانا صاحب نے ملاقات کی ہے، اور ادھر بلاول بھٹو جو ہے وہ منظور وٹو کے گھر گئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے پچھلے کافی مہینے پہلے منظور وٹو صاحب فوت ہو گئے ہیں، وہ پیپلز پارٹی کے بڑے رہنما تھے، ہمارے وزیر اعلیٰ رہے، 1 سیٹ والا وزیر اعلیٰ جو ہے نا یہ بنے تھے، 1 سیٹ والا وزیر اعلیٰ بنا تھا، یہ دیکھ لیں، یہ پنجاب میں۔ اور بلاول بھٹو جناب ان کے گھر گئے، افسوس کا اظہار کیا اور سارا کچھ کیا۔ اور مریم نواز صاحبہ جناب دورہ باکو کر رہی ہیں، وہاں پہ انہوں نے پنجاب پیویلین کا افتتاح کیا ہے، اور بہت مزے کا انہوں نے پروگرام بنایا ہے۔ اور اگلی خبر اس کے ساتھ یہ کہ نواز شریف نے ازبک سفیر سے ملاقات کی ہے ادھر، اور انہوں نے بھی ایک دوسرے کی ترقی کے لیے دعائیں دی ہیں، اور میں خبریں تیزی سے پڑھ رہا ہوں۔ اور اسی طریقے سے پنکی نے جناب کہا، پنکی کو جو لائے تھے نا کچہری میں، پنکی انمول کو، ان کے سی ٹی ڈی کے اہلکار جو ہے وہ معطل ہو گئے ہیں، اور اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ پنکی سے 40 کلو آئس برآمد ہوئی ہے، 40 کلو ہیروئن کی خالص شکل آئس وہ برآمد ہوئی ہے۔ اور یہ ساری سر جی اب تک کی خبریں تھیں، تو اب جناب آپ بھی سوئیں اور ہم بھی لسی پی کے سونا چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔